अस्सलामुअलैकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बेजिंग स्टूडियो से अब तक की हम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। सदर शी जिनपिंग का सूबा हाइनान के शहर वू शीशान का दौरा। पाकिस्तान की नई हुकूमत सीपैक की तेज़ रफ्तार तरक्की को फ़रोग़ देगी। नौ मुंतखब पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीन की डायनामिक ज़ीरो पॉलिसी और मुतल्लिका इक़दामात साइंस और माहिराना राय की बुनियाद पर किए जा रहे हैं। चाउली जान, आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 11 अप्रैल को चीनी सदर शी जिनपिंग ने सूबा हाइनान के शहर वू शीशान का दौरा किया। उन्होंने वू शीशान के ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट नेशनल पार्क और गांव माउना का दौरा किया, जहां उन्हें हाइनान में कुदरती माहौल, हयातियाती तनव्वु के तहफ़्फ़ुज़, गुर्बत के खात्मे के नताइज और देही अहया से मुतअल्लिक़ आगाह किया गया। हाइनान ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट नेशनल पार्क चीन के पहले 5 नेशनल पार्क्स में से एक है, जहां चीन का सबसे बड़ा कॉन्टिनेंटल आइलैंड रेन फॉरेस्ट है। गांव माउना में उगाई जाने वाली चाय बहुत आला मयार की है और चाय की सनत और सयाहत की मदद से ये गांव देही अहया की एक मिसाल बन चुका है। 11 तारीख को पाकिस्तान के नौ मुंतखब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी असम्बली से अपने अव्वलीन खिताब में पाक चीन ताल्लुकात का खुसूसी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि चीन पाकिस्तान का मुखलिस और काबिल एतमाद शराकतदार है। चीन ने हमेशा पाकिस्तान की तरक्की की हिमायत की है। पाकिस्तान और चीन की देरीना दोस्ती है, जिसकी गहरी जड़ें दोनों ममालिक के अवाम के दिलों में उतर चुकी हैं। शहबाज शरीफ ने इस बात का अयादा किया कि दोनों हुकूमतों के ताउन से चीन पाकिस्तान इक्तसादी राहदारी की तरक्की जारी रहेगी और इस मंसूबे को तेज़ रफ्तारी से आगे बढ़ाया जाएगा। इसके अलावा उन्होंने अवाम की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए कई इक़दामात का ऐलान किया, जिनमें 1 अप्रैल से कम अज़ कम उजरत 25,000 रुपये तक कर दी गई है, जबकि पेंशन में भी 10% इजाफा किया गया है। शहबाज शरीफ ने अज़्म ज़ाहिर किया कि बिजली की बढ़ती हुई कीमतों के मसले को हल करने, पसमानदा सूबों में माशी तरक्की को फ़रोग़ देने, बलोचिस्तान और साबिक़ा फाटा जैसे माशी तौर पर पसमानदा इलाकों में नौजवानों के लिए तालीमी और पेशावराना खिदमात फराहम करने की भरपूर कोशिश की जाएगी। 12 अप्रैल को चीन की वज़ारत ख़ारिजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस में चाउली जान ने कहा कि चीन शहबाज शरीफ को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म मुंतखब होने पर मुबारकबाद पेश करता है। चीन और पाकिस्तान चारों मौसमों के स्ट्रेटेजिक साथी हैं और दोनों के दरमियान मजबूत ताल्लुकात हैं। चीन पाकिस्तान के साथ आला मयार की चीन पाकिस्तान इक्तसादी राहदारी की तामीर और नए दौर में चीन पाकिस्तान हमनसीब माशरे की तश्कील के लिए पुरुमीद है। 12 अप्रैल को मुनक्किदा चीनी वज़ारत ख़ारिजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस में चाउली जान ने कहा कि चीन की डायनामिक ज़ीरो पॉलिसी और मुतल्लिका इक़दामात साइंस और माहिराना राय की बुनियाद पर किए जा रहे हैं, जो चीन की सूरत हाल और आलमी इदारा सेहत के रहनुमा उसूलों के मुताबिक हैं। इससे चीन में चीनी और गैर मुल्की शहरियों की ज़िंदगी और सेहत की मौसर हिफाजत की गई है और वबा के खिलाफ आलमी जंग में इसका अहम किरदार है। चाउली जान ने कहा कि कुछ शहरों में वबा की रोकथाम और कंट्रोल के लिए जो इक़दामात इख्तियार किए हैं, इनका पैदावार और मामूलात ज़िंदगी पर कुछ असर पड़ा है, लेकिन ये असरात कलील मुद्दती और महदूद हैं। इनसे मुल्क के ज़्यादातर इलाकों और अवाम के मामूलात ज़िंदगी को यकीनी बनाया जा सकता है। 12 अप्रैल को मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीन के कौमी कमीशन बराए सेहत आमा के तर्जुमान मी फांग ने कहा कि इस वक्त चीन के कुछ इलाकों में वबाई सूरत हाल बदस्तूर संगीन है और इसका फैलाव बढ़ रहा है। वबा पर कंट्रोल और इसका खात्मा कलीदी मरहले में है। इंसदाद वबा के सिलसिले में डायनामिक ज़ीरो पॉलिसी पर अमल जारी रहेगा। उन्होंने तेज़ी से न्यूक्लिक एसिड टेस्ट करने, आर्जी हस्पतालों की तामीर और मुतासरा अफराद को इलाज के लिए हस्पताल लाने पर जोर दिया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि अवाम की ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना चाहिए और वैक्सीन लगवाने को फ़रोग़ दिया जाना चाहिए। मी फांग ने कहा कि इस वक्त चीन के 16 सूबों से 40,000 तिब्बी कारकुनान शंघाई भेजे गए हैं। 11 अप्रैल को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने यूक्रेन में ख़ातीन और बच्चों के उमूर पर जायज़ा इजलास का इनेकाद किया।
अक़वाम मुत्तहिदा में चीन के नायब मुस्तकिल नुमाइंदे दाई बंग ने कहा कि ख़ातीन और बच्चों को तशद्दुद से मुतासर होने का इंतहाई ख़तरा लाहक है। इन्हें मुसल्लह तनाज़ात में तरजीही तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। चीन यूक्रेन सूरत हाल के तमाम फरीकों से मुतालबा करता है कि वो बैनुल अक़वामी इंसान दोस्त कानून की सख्ती से पाबंदी करें, ख़ातीन और बच्चों का मुअस्सर तरीके से तहफ़्फ़ुज़ करें, स्कूल्स, हॉस्पिटल्स और दीगर सहूलियात की हिफाजत को यकीनी बनाएं और इनखला, बचाव और तिब्बी इमदाद समेत दीगर सरगर्मियों में ख़ातीन और बच्चों की खुसूसी देखभाल करें। चीन की जानिब से इस बात पर अफसोस का इजहार किया गया है कि क्रामाट्रिस्क रेलवे स्टेशन पर हमले में ख़ातीन और बच्चों समेत दर्जनों शहरी ज़ख्मी या हलाक हुए। वाक़े की मारूज़ी हालात और मखसूस वजूहात की तहकीक लाजिम है और जो भी इल्ज़ाम लगाया जाए उसको हक़ाइक़ पर मबनी होना चाहिए। दाइबंग ने कहा कि यह बताना ज़रूरी है कि आंखें बंद करके पाबंदियां आयद करने और हथियार भेजने से अमन कायम नहीं होगा। बढ़ती हुई लामहदूद पाबंदियों ने खुराक और तवानाई के बहरानों और रोज़मर्रा की अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफे को जन्म दिया है। दुनिया भर के लोगों को इसकी भारी कीमत अदा करना पड़ रही है। चीन एक बार फिर तमाम फरीकों से दानिशमंदी और तहम्मुल का मुजाहरा करने, जिम्मेदाराना रवैया अपनाने, यूक्रेन के बहरान को मुनासिब तरीके से हल करने और जल्द अज जल्द अमन की बहाली के लिए तामीरी कोशिशों का मुतालबा करता है। मार्च में रूस की वजारत दिफा ने यूक्रेन में अमरीकी बायो लेबॉरेटरीज की मौजूदगी का इंकशाफ किया था। अमरीका 30 ममालिक में कुल 336 बायो लेबॉरेटरीज चला रहा है। याद रहे कि 2018 में जॉर्जिया के साबिक वजीर सलामती ने इंकशाफ किया था कि जॉर्जिया में कायम अमरीकी बायो लेबॉरेटरीज में इंसानों पर किए जाने वाले खुफिया तजर्बात में बहुत से लोगों की अमवात हुई। 2019 में जनूबी कोरिया के कस्टम्स एहलकार ने इंकशाफ किया कि अमरीकी फौजी ने हथियारों के दर्जे के वायरस और बैक्टीरिया के नमूने बगैर किसी इजाजतनामे के जनूबी कोरिया भेजे। बायो जहर फैलाने के साथ साथ अमरीका नजरियाती तसव्वुर को भी दूसरों पर जबरन लागू करता आ रहा है। अमरीकी स्कॉलर की किताब निज़ाम हुकूमत की खुफिया तब्दीली अमरीका की खुफिया सर्द जंग में बताया कि सर्द जंग के दौरान अमरीका ने खुफिया तौर पर 64 और अलल ऐलान 6 हुकूमतों को तब्दील किया। जहां भी अमरीकी तर्ज जमहूरियत को ज़बरदस्ती नाफिज किया गया, वहां इस्तेहकाम और खुशहाली की बजाय सियासी इंतशार और इक्तसादी जवाल का सिलसिला जारी है। जंग की जहनीत अमरीका की रगों में शामिल है। जब इस जहर घोलने वाले को तरक्की पजीर ममालिक के उरूज से परेशानी महसूस होगी तो वो अपने ज़ाती मफादात के लिए दूसरे ममालिक के अवाम की कुर्बानी देगा। 11 अप्रैल को अमरीका और भारत ने वाशिंगटन में 2+2 डायलॉग का इनेकाद किया, जिसमें दोनों ममालिक के वज़राए खारिजा और वज़राए दिफा ने शिरकत की। दोनों फरीकों ने मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने के अज़्म का इजहार किया और यूक्रेन की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। उसी रोज़ अमरीकी सदर जो बाइडन और भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने भी वीडियो मीटिंग की। व्हाइट हाउस से जारी करदा एक बयान के मुताबिक दोनों सदूर ने अमरीका और भारत के दरमियान साफ तवानाई, टेक्नोलॉजी और दिफाई शोबों में ताउन की मजबूती, इक्तसादी ताल्लुकात को मजबूत बनाने और सकाफती तबादलों को वुसअत देने का अज़्म ज़ाहिर किया। दोनों ममालिक कोविड-19 की वबा को ख़त्म करने, आलमी सेहत आमा नीज़ खुराक के आलमी तहफ़्फ़ुज़ को आगे बढ़ाने और एक आज़ाद और खुले हिंद बहरुल काहिली खित्ते के लिए दो तरफ़ा और कसीरुज्जहत अंदाज में काम करने के लिए पुरअज़्म हैं। दोनों रहनुमाओं ने यूक्रेन की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया। बयान में कहा गया है कि रूस यूक्रेन तनाज़ा बहुत से शोबों में अदम इस्तेहकाम का बायस बना है। ख़ास तौर पर खुराक की आलमी फराहमी में इससे खलल पैदा हुआ है। अमरीकी वजारत दिफा की जानिब से जारी करदा बयान में 2+2 मुकालमे के नताइज पेश किए गए। बयान में कहा गया है कि अमरीका और भारत दिफा, साइंस और टेक्नोलॉजी, तिजारत, मौसमियाती तब्दीली, सेहत आमा और सकाफती तबादलों के शोबों में नए और मजबूत ताउन को आगे बढ़ाएंगे। रूस और यूक्रेन के दरमियान तनाज़े के हवाले से दोनों ममालिक इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इमदाद और दीगर पहलुओं पर करीबी मशावरत को बरकरार रखेंगे और बोका वाक़े की आज़ादाना तहकीकात की हिमायत करेंगे। चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस के बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरें आपने सुनी सारा अफजल की आवाज़ में।
国国际广播电台。 ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल का दोस्ती चैनल है। सुनते हो तो CRI को सुनिए, चलते हो तो चीन को चलिए। ये है हम सबका रेडियो, चाइना रेडियो इंटरनेशनल। तिब और साइंस के मैदान से खबरें और मालूमात, जदीद और रिवायती तरीका इलाज, तिब्बी माहिरीन के मुफीद मशवरे, सेहतमंद अफराद, सेहतमंद मुआशरा, साइंस और टेक्नोलॉजी की दुनिया, हरांगुन सेंसी इजादात से आगाही। ये सब जानिए प्रोग्राम हेल्थ एंड साइंस मैगजीन में CRI के दोस्ती चैनल पर। अस्सलामुअलैकुम सामीन, प्रोग्राम हेल्थ एंड साइंस मैगज़ीन के साथ चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस और बीजिंग स्टूडियोज़ से मैं हूं शाहिद अफराज ख़ान। सामीन, इस प्रोग्राम में कोशिश रहती है कि सेहत से मुतल्लिक अहम मौज़ूआत ज़ेर बहस लाए जाएँ और तिबी माहिरीन की बातचीत की रोशनी में एक सेहतमंद समाज की तामीर में अपना आगाही किरदार अदा किया जाए। सामीन, आज हमने रमज़ानुल मुबारक की मुनासिबत से मारूफ माहिर तिब डॉक्टर सईद अहमद से बात की है और उनसे जानने की कोशिश की है कि रोज़ा इंसान के जिस्मानी ज़हनी सेहत के लिए कैसे बेहतर है और किन अमराज से बचाव में मुआविन है। डॉक्टर सईद अहमद की बातचीत आपको सुनवाएंगे, लेकिन सबसे पहले बढ़ते हैं एक ब्रेक की जानिब। Time when everything's wrong, you make it right. I feel so high, I go alive. I need to be free with you tonight. I need your love. जुदा होके भी तू मुझ में कहीं बाकी है, पलकों में बनो के आंसू तू चली आती है। I need your love. जुदा होके भी तू मुझ में कहीं बाकी है, पलकों में बनो के आंसू तू चली आती है। जुदा होके भी I need your love.
वेलकम बैक जी सामीन। प्रोग्राम हेल्थ एंड साइंस मैगज़ीन आप चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस के बीजिंग स्टूडियोज से सुन रहे हैं और मैं हूं शाहिद अफराज ख़ान। सामीन, इस वक्त आपको मुमताज़ माहिर तिब सीनियर मौलिज डॉक्टर सईद अहमद की बातचीत सुनवाते हैं, जिनसे हमने जानने की कोशिश की है कि रोज़ा इंसान की जिस्मानी ज़हनी सेहत के लिए कैसे बेहतर है और किन अमराज से बचाव में मुआविन है। आइए डॉक्टर साहब की बातचीत सुनते हैं। FM 98 दोस्ती चैनल, a voice of friendship। जी डॉक्टर सईद अहमद साहब, बेहद शुक्रिया चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस और FM 98 दोस्ती चैनल को वक्त देने का। आपसे हम आज बात करना चाहेंगे कि रमज़ानुल मुबारक के दौरान एक फ़र्द जब रोज़ा रखता है तो उसकी जो जिस्मानी और ज़हनी सेहत होती है, सबसे पहले तो हमें बताइएगा कि रोज़ा इन दोनों एतबार से कैसे मुफीद है। बहुत शुक्रिया। ये मेरे लिए काबिले फ़ख्र है कि मैं इस प्रोग्राम का एक हिस्सा हूँ। और जहाँ तक आपको पता है कि रमज़ान शरीफ का महीना पूरी दुनिया में रोज़े रखे जाते हैं, जहाँ जहाँ मुसलमान हैं। और इसके अलावा मैंने और जो स्टडी की है उससे मुझे ये भी पता लगा कि हर मज़हब में किसी न किसी शक्ल में रोज़ा एक बुनियादी एलिमेंट रहा है हमारी। और एक और बड़ी अजीब बात है, वो ये है कि अगर आप देखें कि इस पे स्ट्रेस भी दिया गया है कि रोज़ा रखें। दूसरा ये है कि इसको आप रोज़े को कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसमें आप सफ़र में छोड़ सकते हैं या ख़वातीन के जो दिन होते हैं उसमें छोड़ सकते हैं। मुसलमानों के लिए मैं बात कर रहा हूँ। इसकी जो इम्पोर्टेंस है रोज़े की, वो ये है कि ये बॉडी के लिए क्या करता है, बॉडी के साथ इसका क्या रिलेशन है रोज़े का। मैं जहाँ तक आप देखें, आपकी भी ऑब्जर्वेशन होगी, लोगों की, हमारे सामीन की भी, कि बहुत सारे जानवर जब ये बीमार होते हैं तो खाना छोड़ देते हैं। और इंसान की नेचर भी यही है, जब बीमार होता है तो खाना छोड़ देता है। तो छोड़ने से ये होता है कि उसका जो इम्यून सिस्टम है वो डेवलप होता है, उसके अंदर जान आ जाती है इम्यून सिस्टम में। तो आई थिंक कि रोज़ा भी जो है वो हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने के लिए अल्लाह ताला ने इंसानों पर मेहरबानी की है और रोज़ा रखने की उनको हदायत की है। और ये रोज़े से ही है कि आपकी बॉडी जो है वो एक स्ट्रेस से गुजरती है। उस स्ट्रेस के बहुत सारे बेनिफिट्स आते हैं शक्ल में। यानी कि बेनिफिट का मतलब ये है कि जब आप रोज़ा रख रहे हैं तो आपकी बॉडी जो अंडर स्ट्रेस है उसकी जो हिडन एबिलिटीज हैं वो जाहिर होती हैं। सही। तो ये रोज़ा जो है ये तो एक मेरे ख्याल में बहुत बड़ी नेमत है सबके लिए। सही। तो डॉक्टर साहब, आपसे ये भी पूछना चाहूँगा कि रोज़ा रखने से मजमूई तौर पर आपने ज़िक्र किया कि जो इंसान की जिस्मानी सेहत है, ज़हनी सेहत है, उसके लिए मुफीद है। मजमूई तौर पर एक इंसान की शख्सियत में क्या बेहतरी आती है या फिर उसके रवैयों में रोज़ा क्या बेहतरी लाता है? देखें, हमने एक बड़ी चीज़ ऑब्जर्व की
کہ جو لوگ سگریٹ پیتے ہیں یا وہ لوگ جن کو بہت سارے مسئلے مسائل اسٹمک کے ہیں، معدے کے مسائل ہیں، اور وہ لوگ جو دوسری قباحتوں میں مبتلا ہوتے ہیں، ڈرنکس کرتے ہیں، رمضان شریف کے احترام میں وہ لوگ یہ چیزیں چھوڑ دیتے ہیں، اور چھوڑتے بھی ایسے ہیں کہ وہ پورا مہینہ ان کو پتہ لگتا ہے کہ نہ ان کو کوئی جگر کی بیماری ہوتی ہے، نہ ان کی جو ہے طبیعتیں خراب ہوتی ہیں، بلکہ ان کے جسم کے اندر ایک نئی نمو اور ایک نئی جان پیدا ہو جاتی ہے۔ تو یہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو اشرف المخلوقات بنایا ہے وہ یہی ہے کہ وہ اپنی جو اس کی جبلی خواہشات ہیں، یعنی کہ جو اس کے اندر ہے، مطلب غصہ ہے، کھانا پینا ہے، بھوک ہے، پیاس ہے، اس کو وہ کنٹرول کر سکتا ہے، اور جب وہ کنٹرول کرتا ہے تو یہ ایک عجیب اس کی شخصیت میں نکھار پیدا کر دی ہے۔ نکھار ایسا ہے جب آپ کوئی بھی اچھا کام کرتے ہیں، کوئی بھی اچھا، کسی بھی مذہب سے آپ کا تعلق ہو، یعنی کہ اگر آپ سچ بولتے ہیں تو آپ اس کی ایک لذت محسوس کرتے ہیں اپنی لائف میں۔ تو یہ زندگی کو لمبا کرنے والا پروسیس بھی ہے۔ اگر آپ روزہ رکھ رہے ہیں تو آپ کا لائف اور لمبا ہو جائے گا اور آپ ایک خوبصورت زندگی گزاریں گے۔ صحیح۔ اور یہ سر آپ نے زبردست فرمایا کہ جب ایک فرد روزہ رکھتا ہے تو مختلف امراض سے بچاؤ بھی ممکن ہے، اور متوقع عمر ہے اس میں بھی اضافہ ممکن ہے۔ یہاں پر ڈاکٹر صاحب ایک چیز آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ ظاہر ہے رمضان المبارک کے دوران جو سحر اور افطار ہیں یہ بھی لازم ہیں، تو اس دوران آپ سے بالخصوص پوچھنا چاہوں گا کہ کیا عادات اپنانی چاہیے یا پھر کیا مناسب خوراک ہونی چاہیے؟ دیکھیں، ہمارے یہاں ہوتا یہ ہے، جو کامن آبزرویشن ہے وہ یہ ہے کہ شہر میں جب ہم کھاتے ہیں تو بہت زیادہ کھاتے ہیں، اور اس لیے کھاتے ہیں کہ یہ لمبے عرصے تک ہمارے جسم میں رہے گا اور ہمیں توانائی دے گا، اور پانی بھی اسی لحاظ سے ہم بہت زیادہ پیتے ہیں، یعنی کہ ادھر اذان ہو رہی ہے، روزہ کلوز ہو رہا ہے، تو آپ جلدی 2-3 گلاس ڈال لیتے ہیں۔ اس کے بارے میں یہ کہوں گا کہ کوئی بھی کھانا جو باڈی کے اندر جاتا ہے وہ 3.5 گھنٹے تک رہتا ہے، اس کے بعد وہ پاس آن ہو جاتا ہے۔ جب آپ بہت زیادہ پانی پیتے ہیں تو وہ اس کی ڈائلیوشن ہو جاتی ہے، جو بیکٹیریا کل کرتے ہیں وہ جو ہمارے اسٹمک میں نمک کا تیزاب ہے وہ، تو اس طرح بدہضمی اور ڈائریا اور اس قسم کی چیزوں کے ہونے کے احتمال ہے۔ اور جہاں تک افطاری ہے تو افطاری میں ہم اپنے ذہن میں یہ سوچتے ہیں کہ ہمارا مطلب بھوک لگتی ہے، نیچرل ہے کہ آپ پیاس پانی بھی نہیں پی رہے، کوئی چیز بھی نہیں کھا رہے، تو یہ 12-14 گھنٹے کا جو وقفہ ہے تو بھوک لگتی ہے، تو انسان اس وقت کیا کرتا ہے، وہ یہ ہے کہ جی تلی ہوئی چیزیں کھانی شروع کرتا ہے، جیسے پکوڑے ہیں، سموسے ہیں، یہ چیزیں کھاتے ہیں۔ تو اس سے کیا ہو جاتا ہے کہ نظام ہضم پر ایک دم بہت زیادہ دباؤ ہو جاتا ہے، اور آپ کی آبزرویشن میں یہ ہوگا کہ کچھ لوگ رمضان شریف میں ویٹ گین کر لیتے ہیں۔ جی، اس کی وجہ ہوتی ہے کہ تلی ہوئی چیزیں بہت زیادہ کھا رہے ہیں، اور مینٹل اسٹریس واقعی کم ہو جاتا ہے۔ جب کوئی آپ اچھا کام کرتے ہیں تو مینٹل اسٹریس کم ہو جاتا ہے۔ جب مینٹل اسٹریس کم ہوتا ہے اور جو آپ تلی ہوئی چیزیں کھا رہے ہیں اور اس کے ساتھ اور بھی کچھ زیادتی ہو رہی ہے جسم کے ساتھ، تو اس سے جو ہے نا پھر وزن بڑھ جاتا ہے۔ تو وہ ایک بجائے روزے کے جو مشیت ہے الہی کی کہ آپ کا وزن کنٹرول ہو، آپ ہارٹ اٹیک، شوگر اور دوسری بیماریوں سے بچیں، وہ اس کا فائدہ وہ نہیں ہوتا، اور الٹا ایک نقصان ہو جاتا ہے کہ جسم فربا ہو جاتا ہے اور انسان پہلے سے زیادہ مشکلات کی طرف جا سکتا ہے۔ صحیح۔ تو ڈاکٹر صاحب آپ کے کہنا کا مطلب یہ ہوا کہ روزہ رکھنے والا فرد جو ہے، ایک تو شوگر کا آپ نے ذکر کیا، اس سے بھی بچاؤ ممکن ہے، دوسرا موٹاپے کے حوالے سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ روزہ ایسے افراد کے لیے جو پہلے ہی موٹاپے کا شکار ہیں، اگر وہ اپنے طرز زندگی میں مناسب بہتری لائیں رمضان کے دوران تو ان کے لیے بھی ایک بہترین تھراپی ثابت ہو سکتا ہے وزن میں کمی کے لیے۔ جی ہاں، اب دیکھیں، اصل تو منشا قدرت یہی ہے کہ انسان کو فائدہ پہنچے اور ان کا وزن کم ہو، لیکن جو موٹے، جن کا فربا جسم ہے، موٹا جسم ہے، وہ اگر زیادہ کھائیں گے تو اور موٹے ہو جائیں گے۔ تو ہمارے جسم کو کنٹرول کرنے کے لیے روزہ ایک بہت بڑی
ایکسرسائز ہے اور یہ بہت مفید ایکسرسائز ہے. لیکن ہم نے کچھ ایسا بھی دیکھا خواتین میں خصوصی طور پر اگر ان کا وزن بہت زیادہ ہے تو وہ بجائے اس کے کہ اس کو ریشنلائز ود ایکسرسائز ود ڈائٹ کنٹرول اینڈ پراپر اپنے جو کیلوریز ہیں کتنی کیلوریز لینی ہے کتنا وہ دیکھیے. تو جب وہ اس چیز کو دیکھ کے ایکسرسائز اور اپنے کھانے کے پینے کے اہتمام سے کریں گی تو وزن کا فائدہ ہوگا. کچھ خواتین ایسی ہوتی ہیں کہ وہ بالکل مطلب ہر چیز چھوڑ دیتی ہیں, کھانا ہی چھوڑ دیتی ہیں, ایک آلو کھا لیا بس سارے دن میں 24 آورس میں. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ روزہ تو چلتا ہی رہتا ہے لیکن ان کی جو باڈی ہے وہ میل نیوٹریشن ہو جاتی ہے, بال جھڑ جاتے ہیں, رنکلز پڑ جاتے ہیں, اور کیونکہ بہت زیادہ سیویئر تو مسلز جو ہیں باڈی کے مسلز ان کو جو ہے انسولین پروڈیوس ہو کے ان کو بائٹ کرتی ہے تو انسان کا شکل سے بے شکل ہو سکتا ہے اور شوگر کا مرض بھی اس کو لاحق ہو سکتا ہے. لہذا ماڈریٹ آپ نے کرنا ہے, ہر چیز کو ماڈریٹ طریقے سے مناسب طریقے سے کرنا ہے. کچھ ہارٹ پیشنٹ ہوتے ہیں ہمارے, ان کے لیے بھی یہی ہے ایڈوائس کہ آپ کھانا کھا کے کبھی ایکسرسائز نہ کریں, چلیں پھریں نہیں, اس طرح کھانا کھا کے آپ ریسٹ کریں. ریسٹ کرنے کے بعد جب آپ کی طبیعت پوری, کیونکہ جب آپ کوئی چیز کھاتے ہیں تو 75% بلڈ فلو جو ہے وہ اسٹمک کی طرف ہو جاتا ہے اور ہارٹ کی طرف کم ہو جاتا ہے, تو اس سے جو ہے اٹیک ہونے کا خطرہ ہوتا ہے کہ ہارٹ اٹیک نہ ہو جائے. تو لہذا ہمیں بہت احتیاط سے بہت سمجھداری سے اپنے روزے رکھنے ہیں, اور روزہ ایک نعمت ہے باڈی کو شیپ اپ کرنے کے لیے, بہت بڑی نعمت ہے ٹالرنس پیدا کرنے کے لیے. دیکھیں جب آپ کوئی چیز برداشت کرنا شروع کرتے ہیں تو اللہ کی طرف سے آپ پر عنایت ہوتی ہے کہ آپ کے اندر ایک قوت برداشت پیدا ہوتی ہے. اور بعض جیسے آپ نے دیکھا بھی ہوگا, خود بھی ہمارا آبزرویشن ہے کہ جب یہ شوگر لیول کم ہوتا ہے جس کو ہائپوگلیسیمیا کہتے ہیں, کچھ لوگوں میں ہو جاتا ہے, تو ان کو پھر کیا ہوتا ہے کہ ان کے جسم میں ایک دم ہلکا سا جھنجھلاہٹ پیدا ہوگی, تیز دھڑکن ہو جائے گی اور پسینہ آنا شروع ہو جائے گا, چکر بھی آ سکتے ہیں اور اس طرح بھی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. تو اس کیفیت کو جب آپ دیکھیں, کیونکہ اگر کوئی ڈائبٹک ہے اور اس کا شوگر لیول روزے کی وجہ سے نیچے جا رہا ہے, 80 سے نیچے جا رہا ہے, تو اس کو بہت خطرہ ہے کہ کم ہونا جو ہے وہ خطرناک ہے بجائے اس کے کہ ہائپر گلیسیمیا, ہائپر میں نے زیادہ. تو لوگوں کو جو ہے کچھ ایسے مفروضے بھی لوگوں نے بنا رکھے ہیں کہ جس کی وجہ سے وہ شہد لے لیتے ہیں بہت زیادہ یا چکنائی بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں, تو دے آر انڈر مطلب پریشر, باڈی کو پریشر میں ڈالتے ہیں, اس سے ایوائڈ کرنا چاہیے. جی ڈاکٹر صاحب, آپ سے ہماری بات ہی جاری رہے گی لیکن ساتھ ساتھ سامعین کو اچھی موسیقی بھی سنواتے ہیں. خوبصورت کوئی جسم جیسے اجنتا کی مورت, کوئی جسم جیسے نگاہوں پہ جادو, کوئی جسم نغمہ, کوئی جسم خوشبو, کوئی جسم جیسے بہکتی ہوئی چاندنی, جسم جیسے مچلتی ہوئی راگنی, جسم جیسے کھنچتا ہوا ایک چمن, جسم جیسے سورج کی پہلی کرن, جسم ترجا ہوا دل کشو دل نشی, زندگی زندگی مرمری مرمری. اس نے جانا کی تاریخ ممکن نہیں, اس نے جانا کی تاریخ ممکن نہیں.
बांधी तूने अखियों के डोर, मानी में रखे चा चलाया तेरी ओर, मेरे चेहरे की सुबह जुल्फों के शाम, मेरा सब कुछ है तेरा से तेरा नाम, नजरों ने तेरी छुआ, दिल है ये जादू हुआ, होने लगी हूँ मैं हंसी, आफरी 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 तेरा एक फूल की तरह शादाब है, तेरा उसका है या कोई माताब है, तेरा जैसे गजल तेरा जाने गजल, तेरा जैसे कली तेरा जैसे कवल, तेरा जैसे तस्वीर भी तेरा एक ख्वाब भी, तेरा ताबीर भी, तेरा बोली अलिफ लैल भी दास्तां, तेरा एक पल यकीन, तेरा एक पल घुमा, तेरा ज्यादा के चेहरा कहीं भी नहीं, मारू मारू मैं जबी उसने जाना कि तारीफ मुमकिन नहीं, उसने जाना कि तारीफ मुमकिन नहीं. वेलकम बैक जी सामीन, प्रोग्राम हेल्थ एंड साइंस मैगज़ीन आप चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस के बीजिंग स्टूडियो से सुन रहे हैं और मैं हूं शाहिद अफराज ख़ान. ब्रेक पर जाने से कबल हम मुमताज़ माहिर तिब सीनियर मुआलिज डॉक्टर सईद अहमद से बातचीत कर रहे थे. आइए उनसे बातचीत का सिलसिला दोबारा जोड़ते हैं. जी डॉक्टर सईद अहमद साहब, आपसे ये भी ज़रूर पूछना चाहूँगा कि हम ये भी देखते हैं कि अफ्तार के औकात में अक्सर ये होता है कि जो कोल्ड ड्रिंक्स हैं इनका इस्तेमाल भी किया जाता है खाली पेट. तो आपसे पूछना चाह रहा था कि ये तर्ज अमल कैसे नुकसानदेह है? हाँ, उसमें ये देखें को एक जीरो होती है कि जी इसमें शुगर जीरो है, लेकिन उसमें प्रिजर्वेटिव होते हैं जो उसकी शेल्फ लाइफ को लंबा रखने के लिए उसमें डाले जाते हैं. दे आर आल्सो नॉट गुड फॉर ह्यूमन बॉडी. तो इससे अवॉइड ही करें तो आपको देखें नॉर्मल ताज़ा फ्रेश पानी पिए तो आपके लिए ये बहुत बड़ी नेमत है, बजाय इसके कि उन चीज़ों में पड़ें. सही. और आपने सर अभी दौरान बातचीत ज़िक्र किया था कि हद से ज़्यादा ये जो पकोड़े, समोसे या फिर दीगर जो बाज़ारी अशिया हैं इनका इस्तेमाल किया जाता है. एक तो ज़ाहिर है इंसान का पेट खाली होता है, लेकिन जब अफ्तार के वक्त यकदम एक किस्म की यलगार की जाती है ऐसी जो तेल से भरी चीज़ें हैं, तो ये फौरी तौर पर इंसान के जिस्म पर क्या मनफी असरात मुरतब करती हैं? देखें, ये आपने सही लफ्ज़ इस्तेमाल किया, यलगार. कुछ लोग वाकई खाने का इफ्तारी पर झपट पड़ते हैं. ऐसा नहीं करना चाहिए. थोड़ा सा टॉलरेंस रखें, थोड़ा इत्मीनान से लें और चीज़ों, क्योंकि आप जितना तेज़ी से आप खा जाते हैं ना, उससे आपको अंदाज़ा नहीं होता कि आपने कितना खाया. तो जब तेल वाली चीज़ें खाते हैं ना, तो आप वो तेल आपके जिस्म में चला जाता है, फिर उसको कन्वर्जन होती है कि उसको जो है तेल को आप लिवर को काम करना पड़ता है. वो लिवर जो है उसको फैटी एसिड में बदलता है. मतलब एक पूरा निज़ाम आप अंडर प्रेशर डाल देते हैं. तो अवॉइड करें. मतलब अब ये बहुत मुझे कई दफ़ा पूछा भी जाता है, आप टेलीफोन पर करके भी लोग पूछते हैं, सर हम पकौड़े खा लें? जो सबसे बड़ी कमजोरी लोगों की है, पकौड़े और समोसे. तो मैं उनको एक बात कहता हूँ कि देखें भाई, वैसे तो आप ना खाएं तो बहुत अच्छा है, लेकिन अगर दिल करे तो एक पकौड़ा खा लें आप, और उसको भी टिश्यू पेपर से जो उसके ऊपर आयल है वो हो, अच्छा हो, और ये ना हो कि एक ही आयल में आप बार बार उसी आयल में पका रहे हो.
تو وہ بھی مناسب نہیں ہوتا. اس میں بھی قباحتیں ہیں بہت ساری جو میڈیکلی سائنس کی ذریعے سے پروون ہے. تو مطلب آپ اپنی جو خواہش ہے تلی ہوئی چیزوں کی اس کو آپ ریڈیوس کریں, کم کریں, بجائے اس کے کہ آپ بیمار ہو کے لیٹ جائیں. تو یہ بہت ضروری ہے. صحیح. اور اسی طرح ڈاکٹر صاحب پانی کا استعمال, آپ نے فرمایا کہ اکثر لوگ یہ ہوتا ہے کہ حد سے زیادہ پانی استعمال کرتے ہیں سحری میں بھی, کہ شاید انہیں دن بھر پیاس نہیں لگے گی, اور پھر شام میں بھی ہم یہی دیکھتے ہیں کہ افطار کے وقت بھی پانی زیادہ استعمال کیا جاتا ہے. تو اس رجحان سے متعلق کیا کہیں گے؟ دیکھیں, آپ کو ایسی چیزیں کھانی چاہیے جو پانی کو ریٹین کرتی ہوں, جیسے سبزیاں ہیں, کھیرا, ککڑی, یہ پانی کو ریٹین کرتی ہیں یہ پانی ہی, یا فروٹس ہیں وہ بھی آپ کھا سکتے ہیں, وہ بھی ریٹین کرتے ہیں پانی کو. لیکن فروٹ کو جوسز کی شکل میں نہ استعمال کیا جائے, بلکہ اس کو کمپلیٹ اس کو جو ہے آپ استعمال کریں. مطلب اگر اس کے اوپر جیسے آپ کینو, مالٹا یا یہ سیب ہے, اس کو آپ بڑے احتیاط سے استعمال کر سکتے ہیں. اور کیونکہ یہ ڈیلے, جب آپ اس کو چھلکا یعنی کہ جو اس کے سفید پورا چھلکا نہیں میں کہہ رہا ہوں, اس کو کھاتے ہیں تو وہ سلو پروسیس ہو جاتا ہے آپ کے ایبزارپشن کا. اسی طرح جب ایبزارپشن سلو ہوتی ہے تو آپ کو آہستہ آہستہ شوگر آپ کی ریلیز ہوتی ہے اور آہستہ آہستہ شوگر آپ کی بڑھتی ہے. اور جب آپ پانی پی لیتے ہیں بہت زیادہ, تو جو آپ کا سسٹم ہے وہ پانی اتنا زیادہ چلا جاتا ہے کہ اس کے اندر ہر چیز جو ہے وہ پروسیس جو ہے وہ ڈیلے ہونا شروع ہو جاتا ہے. آپ کا کھانے پینے کا جو پروسیس ہے وہ ڈیلے ہو جائے گا. جب وہ ڈیلے ہو جائے گا تو آپ کیسے اس کو کریں گے؟ یعنی کہ ایسڈ جو ہے تیزاب, نمک کا تیزاب ہمارے معدے میں ہوتا ہے, اس کو اگر آپ پانی بہت زیادہ پئیں گے وہ ڈائلیوٹ ہو جائے گا. جب ڈائلیوٹ ہو جائے گا وہ جراثیم نہیں مارے گا, وہ جراثیم نہیں مارے گا تو آپ کو ڈائریا, اس قسم کی شکایتیں ہو سکتی ہیں. تو اسی لیے آپ تھوڑا تھوڑا پانی لیں اور تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد آپ اس کو استعمال کریں, تو آئی تھنک اس سے کچھ مسئلہ نہیں ہوگا. صحیح سر. آپ سے سر بات چیت کے ہم آخری حصے میں ہیں, اور صحت کے امراض سے ہٹ کر کچھ اگر سماجی رویوں سے متعلق بات کی جائے, کیونکہ آپ کے جو دانشورانہ باتیں ہوتی ہیں وہ ہمارے لیے اور ہمارے سامعین کے لیے انتہائی معنی رکھتی ہیں. تو آپ نے برداشت کا ذکر کیا تھا کہ روزہ برداشت کا درس دیتا ہے. آپ سے جاننا چاہ رہا تھا کہ مجموعی طور پر اگر دیکھا جائے تو کیا ایسی سماجی عادات ہیں جن کو رمضان المبارک کے دوران اپناتے ہوئے اپنی شخصیت میں بہتری لائی جا سکتی ہے؟ دیکھیں, یہ بڑی خوبصورت آپ کا سوال ہے. دیکھیں, اگر کسی سے جھگڑا ہو, مطلب کہ آپ سے جھگڑا ہے, تو آپ کہیں جی میرا روزہ ہے, میں آپ کی اس بات کا جواب نہیں دے سکتا, میں روزے سے ہوں. تو برداشت کی ایک انتہا ہوتی ہے. سماجی جو رویے ہیں ان میں بڑی چینج آ سکتی ہے. اچھا, پھر آپ روزہ اگر آپ نے رکھا نہیں ہے کسی بھی وجہ سے, لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے ساری دنیا کے سامنے کھڑے ہو گئے, لو جی پانی پی رہے ہیں کہ جی میں روزہ نہیں ہے, میں دکھا رہا ہوں میں بڑا سچا ہوں. ایسا نہیں کرنا چاہیے. روزے کا احترام ضرور کرنا چاہیے. اگر آپ کا روزہ نہیں بھی ہے تو آپ یہ پانی پینا یا لوگوں کے سامنے کھانا پینا نہ کریں, بلکہ احتیاط سے آپ اپنے اندر کسی جگہ بیٹھ کے کر لیں. کیونکہ یہ چیزیں جو ہے نا سماجی رویوں میں بڑا چینج لاتی ہے. پھر دوسرا, انسانیت کی مطلب احترام کرنا, کہ کوئی بھی بندہ ہو, کسی بھی نسل سے ہو, کسی بھی علاقے سے ہو, کیسی اس کی رنگ اور شخصیت ہو, اس کو آپ نے احترام دینا ہے. احترام جو ہے وہ آپ کی اس وقت جو سب سے بڑی ضرورت ہے وہ انسانوں کو یہی ہے کہ وہ ایک دوسرے کا احترام کریں, ایک دوسرے کی رسپیکٹ کریں. اس میں رنگ و نسل کی چیزیں چھوڑ دی جائیں. رنگ و نسل کی جب چیزیں چھوڑ دی جاتی ہیں تو انسانیت پرویل کرتی ہے, اور انسانیت ہی ہمارے اس گلوبل ولیج کا سب سے بڑا ترہ امتیاز ہے. صحیح. آخر میں ڈاکٹر صاحب, چونکہ اکثر بچے بھی والدین کے ساتھ ان کی یہ خواہش ہوتی ہے, وہ ضد کرتے ہیں کہ وہ روزہ رکھیں گے, اور والدین حوصلہ افزائی بھی کرتے ہیں یقیناً ان کی. تو میں چاہ رہا تھا کہ ایسے بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے بھی کچھ کہہ دیں. دیکھیں, بچوں پر جیسے نماز فرض ہے, بچوں پر روزہ فرض نہیں ہے, چھوٹے بچوں پر. لیکن ہمارے یہاں ایک عجیب ٹرینڈ ہے کہ چھوٹے بچوں کو روزہ رکھواتے ہیں, پھر ان کے ہار پہناتے ہیں, پھر وہ بیچارے روزے تک جو ہے بالکل نڈھال ہو جاتے ہیں. ایسا نہیں کریں. جی. ان کو بتائیں کہ روزہ ایک لمٹ
آپ کی جب ایج آئے گی آپ پھر روزہ رکھیں گے، پھر اس کے بینیفٹس ان کو بتائیں کہ یہ ہوگا. اگر جو بچے ایسے ہیں جو روزہ رکھنے کے قابل ہیں ان کو ضرور انکریج کریں، ان کو بتائیں لوگوں کو کہ دیکھو یہ روزہ جو ہے اس کے یہ فائدے ہیں، اس طرح آپ اپنی زندگی کو منظم کر سکتے ہیں. یہ روزہ یہ ہے آپ کو یہ بھی تو درس دیتا ہے کہ اگر آپ بھوکے ہیں تو بھوکے جو لوگ ہماری دنیا میں بھوکے لوگ ہیں ان کے لیے آپ کنٹریبیوشن کریں، آپ ان کے لیے سپلائی کریں، ان کو راشننگ دیں، ان کے ساتھ ان کے آنسوؤں کو پہنچیں. تو یہ ایک بہت بڑی درس ہے اس روزے میں. یہ کہ یہی نہیں ہے کہ بھوکا رہنا، بلکہ یہ ہے کہ جو آپ سے ناراض ہے، جو آپ کے سب سے بڑے دشمن ہیں، آپ ان کے گھر چلے جائیں، ان کو کہیں مجھے گلے لگاتا ہوں میں، غلطی آپ کی ہے میری، اس کو بھول جائے، آپ میرے بھائی ہیں. آپ دیکھیں گے رحمتوں کی بارش ہوگی، نور کی بارش ہوگی، اور روزہ جو ہے اس کا صحیح آپ کو ادراک ملے گا. اور یہ ہے کہ خواتین کے ساتھ بھی آپ نے بہت اچھا سلوک کرنا ہے، خصوصی طور پر پریگننٹ خواتین جو ہیں ان کے روزے کے درمیان ان کی بہت زیادہ کیئر کرنے کی ضرورت ہے. ان کو یہ بھی بتانا چاہیے کہ اگر آپ شوہر کو اس کا ساتھ دینا چاہیے، افطاری میں، دوسری چیزوں میں، گھر کے کام کاج میں ان کا حال کرنی چاہیے. تو یہ جو ہے گاڑی جو ہے یہ رل مل کر چلتی ہے، اور اس میں عظمت ہمیشہ عورت کے پاؤں تلے جنت رکھ کے اللہ نے بتا دی ہے کہ تم کسی سے کم نہیں ہو. تو ہمارے بھی دین میں اور ہمارے بھی لوگوں کو یہ چاہیے کہ رمضان شریف میں یہ نہ دیکھیں کہ صبح وہ بیچاری اٹھ کے سحری بنائے، پھر وہ بنائے، اور پھر اس کی اگر طبیعت بھی ناساز ہو تو آپ اس کا پورا ساتھ دیں. جی بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر سعید احمد صاحب، ہم انتہائی مشکور ہیں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. بہت شکریہ آپ کا. جزاک اللہ. They
جی سامعین، اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے۔ پروگرام کے حوالے سے آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں urd@cri.com.cn پر۔ مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn۔ شاہد افراز خان کو CRI کے بیجنگ اسٹوڈیو سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ نسبت میری مولا علی نال نسبت میری چڑھ گیا مینو حیدری رنگ دم مست کلندر مست مست دم مست کلندر مست دم مست کلندر مست مست دم مست کلندر مست دم مست کلندر مست مست دم مست کلندر مست دم علی علی سخی لال کلندر مست مست لجپال کلندر مست مست دم مست کلندر مست مست دم مست کلندر مست دم کلندر مست مست دم دم کلندر مست علی علی لجپال کلندر مست مست دم مست کلندر مست مست دم مست کلندر مست دم مست کلندر مست مست دم مست کلندر مست دم مست کلندر مست مست دم مست کلندر مست دم مست کلندر مست مست دم مست کلندر
लाया तो दिवाली साया आखि जमलंगा तू अली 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 आखि जमलंगा आखि जमलंगा तू अली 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 आखि जमलंगा आखि जमलंगा सच्चे अपे मन लड़गे आखि जमलंगा सच्चे अपे मन लड़गे आज नहीं तो कल सारे अली अली कहेंगे आज नहीं तो कल सारे अली अली कहेंगे मस्त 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 दम मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त चुनलाल कलंदर अलजबाल कलंदर शाहबाज कलंदर असफिलाल कलंदर परवाज कलंदर इकराज कलंदर शाहबाज कलंदर अलजबाल कलंदर दम मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त दम मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त दम मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त दम मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त दम मस्त कलंदर मस्त मस्त दम मस्त कलंदर मस्त करके रखना 98 दा साउंड वखरा हुण तुसी करके रखना सारे डीजे नहीं पाउंदे नवे नवे गाने लांदे सारे डीजे नहीं पाउंदे नवे नवे गाने लांदे गल दोस्ती वाली समझांदे 98 दा साउंड वखरा हुण तुसी करके रखना 98 दा साउंड वखरा हुण तुसी करके रखना सोने हो चाइना रेडियो इंटरनेशनल एक नए आगाज के साथ एक नया अंदाज, वही जोश, वही जज्बा, वही वलवला, मीडियम वेव्स, शॉर्ट वेव्स और एफएम पर एक साथ हमारी नशरियात आपके लिए, पाकिस्तान के लिए, रोजाना सुबह 6 बजे से रात 12 बजे तक FM 98 दोस्ती चैनल पर, इस्लामाबाद और लाहौर से एक साथ। चाइना रेडियो इंटरनेशनल मीडियम और शॉर्ट वेव्स पर भी एक साथ, सिर्फ आपके लिए, पाकिस्तान के लिए। सुबह 9 बजे से लेकर 10 बजे तक शॉर्ट वेव 7240 किलोहर्ट्ज और 9695 किलोहर्ट्ज पर। सुबह 10 बजे से लेकर 11 बजे तक शॉर्ट वेव 9450 किलोहर्ट्ज और 11650 किलोहर्ट्ज पर। रात 10 बजे से लेकर 11 बजे तक मीडियम वेव 1422 किलोहर्ट्ज, शॉर्ट वेव 9800 किलोहर्ट्ज और 11660 किलोहर्ट्ज पर। और रात 11 बजे से 12 बजे तक मीडियम वेव 1422 किलोहर्ट्ज, शॉर्ट वेव 7285 किलोहर्ट्ज और 9535 किलोहर्ट्ज पर। इसके अलावा ताज़ा तरीन खबरों, हालाते हाजरा, दिलचस्प खबरों, ऑडियो वीडियो रिपोर्ट्स, डॉक्यूमेंट्रीज और नित नई मालूमात के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा फेसबुक पेज FM 98 दोस्ती चैनल। CRI की नशरियात में आप भी शामिल हो सकते हैं। ईमेल कीजिए urd@cri.com.cn पर। विजिट कीजिए चाइना रेडियो इंटरनेशनल की वेबसाइट urdu.cri.cn। चाइना रेडियो इंटरनेशनल, हर लम्हा आपके साथ साथ।